नहमदुहु व नुसल्ली व सल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। तमामी देखने वाले मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन इकराम को आपके मेज़बान बाबर मुग़ल की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं रमज़ान मुबारक की खुसूसी ट्रांसमिशन नूर रमज़ान। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आपको इल्म है, हमारे प्रोग्राम में रोज़ाना की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ आलिम दीन, मुख्तलिफ़ शनाख़्वा हज़रात आते हैं, अपनी अक़ीदत पेश फरमाते हैं और आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिलता है और तमाम मौज़ूआत पर इल्मी गुफ्तगू होती है। इसी तरह आज भी हमारे दरमियान मौजूद हैं आलम इस्लाम के मशहूर व मारूफ़ शनाख़्वा जो किसी तारुफ़ के मुताज नहीं, और मेरे साथ भी हैं आलम इस्लाम के मशहूर मारूफ़ शनाख़्वा जनाब अब्दुल्ला खलील कादरी साहब। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अब्दुल्ला भाई कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। अब्दुल्ला भाई, रमज़ान कैसा गुजर रहा है? रमज़ान शरीफ सबसे पहले तो हदीस मुबारक हुज़ूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सरकार ने इरशाद फरमाया कि जो रमज़ान के आने पर खुश और जाने पर गमज़दा होता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी मग़फ़िरत फरमा देता है। तो एक नेकी जो है वो 70 नेकी के बराबर है। बंदा अगर रब की बारगाह में सच्चे दिल से रब की इबादत करे, रोज़े रखे, तरावी पढ़े, जो नमाज़ें अदा करे, बस उसकी नीयत यही होती है कि रमज़ान पता नहीं आगे आने वाले साल मिलेगा या नहीं मिलेगा। सबकी यही जस्तजू होती है और मुझे भी बिलखुसूस यही होता है कि जब रमज़ान आता है तो मेरा दिल जो है वो बस इसी तरफ माहिल होता है कि बस मेरी तरावी अच्छे अंदाज में गुजर जाए, मेरी नमाज़ें पूरी गुजर जाएँ और जो है वो मेरी इबादत में बस दिल लगा रहे कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे हिम्मत अता फरमाए कि रमज़ान की कदर कर सकूँ। क्योंकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर मुसलमानों को, मोमिनों को पता चल जाए कि रमज़ान क्या है तो वो पूरे साल रमज़ान को पाने की दुआ करें। सुभान अल्लाह। नाज़रीन किराम, जैसा कि आपको इल्म है, हमारे प्रोग्राम का आगाज़ जो है हम्द बारी ताला है नाते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होता है। तो मैं दरख्वास्त गुज़ार हूँ अब्दुल्ला भाई से कि हम्द बारी ताला का नज़राना पेश फरमाएँ। सल्लु अल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक बहुत ही प्यारी हम्द है, अल्लाह तबारक व तआला का ज़िक्र है, आइए मिलकर करते हैं। मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लाहु। मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है, मुझ पर रहमत करता है। मेरा मालिक अल्लाह है, मुझ पर रहमत करता है। मेरा मालिक अल्लाह है, गैब से रोज़ी देता है। मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। नाजुक नाजुक कलियों पर शबनम शबनम गिरती है। नाजुक नाजुक कलियों पर शबनम शबनम गिरती है। फूल महक कर कहता है, मेरा मालिक अल्लाह है, अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। खौफ खौफ
उजागर ना रखो सांझ सवेरे कहते रहो मेरा मालिक अल्लाह है, मेरा मालिक अल्लाह है। अल्लाह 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 ला इलाहा इल्लल्लाहु। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अब्दुल्ला भाई आपने पढ़ी। और अब्दुल्ला भाई आपने हरम पाक की याद दिला दी कि 2 साल कबल जब आप और मैं हरम पाक में मौजूद थे और मनाजात अफ्तार का टाइम होता था और खाने काबा के सामने बैठ के ये दुआया कलाम हमदे और मनाजात पढ़ते तो क्या ही पुरकैफ नज़ारा होता था। सबसे पहली बात, आज 2 साल हो गए हाज़िरी नहीं हो रही, बल्कि कई सालों से एक तसलसल था, हर साल हाज़िरी होती थी, लेकिन ये 2 साल जो है वो ऐसे गुज़रे हैं कि जैसा कि हम दुनिया में ही नहीं हैं। आका अलैहिस्सलाम के दरबार की हाज़िरी, मेरे आका ने फरमाया मन ज़ारा कब्री वजबत लहू शफ़ाअती, जिसने ज़िंदगी में एक मरतबा मेरी कब्र अनवर की ज़ियारत करी उस पर मेरी शफ़ाअत वाजिब हो जाएगी। अक्सरियत ये एतराज़ात किए जाते हैं आशिकों पर, उशाकाने अहले बैत पर, उशाकाने मुस्तफ़ा पर, उशाकाने जितने भी हुज़ूर के उशाक हैं, वो जब मदीने की बात करते हैं तो कुछ लोग हैं उनको थोड़ी सी तकलीफ़ हो जाती है कि शायद ये मदीने का तस्करा क्यों हो रहा है। लेकिन बात ये है कि जिसको मोहब्बत होती है ना, क्योंकि ईमान का हिस्सा है ना, हुज़ूर की मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। अगर ये मोहब्बत ना हो तो सब कुछ बेकार है। और आप यकीन करो अल्हम्दुलिल्लाह, आप जब साथ थे मेरे, आपको पता होगा जब बंदा सामने जाता है ना गुंबद खदरा के और उसके हाथ में खजूर हो, और जब वो गुंबद खदरा को देखकर जब वो अफ्तारी करता है, अल्लाह अकबर, उसके दिल की जो कैफियत होती है, तो जब वो कैफियत दिल में हो और हम मदीने से दूर हों तो हमें मदीने की याद नहीं आएगी तो फिर क्या होगा। और मदीना शरीफ तो वो सरज़मीन है, वो हस्ती आका अलैहिस्सलाम की क्या मुबारक हस्ती है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम जहाँ आराम फरमा है, और मेरे आका ने फरमाया कि जब ज़िंदगी में बंदा एक मरतबा आकर देख ले तो उस पर जब शफ़ाअत वाजिब हो जा रही है, मतलब उस पर शफ़ाअत वाजिब हो रही है। और जब आप यकीन करो, हुज़ूर ने फरमा दिया कि जब मेरे रोज़े को देखने के बाद शफ़ाअत वाजिब हो रही है तो किसकी जुस्तजू नहीं होगी कि वो मदीने शरीफ जाए। बेशक हर बंदे की जुस्तजू है कि मदीने जाए, और जब तक बंदा नहीं जाता जुस्तजू होती है, जब जाके आ जाता है तो तड़प और बढ़ जाती है कि बस जाना है, अब जाना है बस। अल्लाह अकबर, बस ऐसा करम हो जाए कि बस मदीने शरीफ रवाना हो जाए फिर, और ये लॉकडाउन ख़त्म हो जाए, कोरोना वायरस की जो वबा है ये दूर हो जाए। रमज़ान की जो असल बरकतें हैं वो मक्के पाक और मदीने पाक में है, ये हमने देखा है कि जितनी बहारें वहाँ पर होती हैं, क्योंकि पूरी दुनिया से लोग वहाँ पर तशरीफ़ फरमा होते हैं, पूरी दुनिया के मुसलमान वहाँ पर आए हुए होते हैं, अल्लाह की इबादत कर रहे होते हैं, मदीने पाक में हाज़िरी लगा रहे होते हैं, रोज़े पाक की ज़ियारत कर रहे होते हैं। तो अल्लाह पाक का इतना ख़ास करम, इतनी ख़ास इनायत होती है कि बंदे की रहमत अल्लाह पाक की खूब उस बंदे को हासिल हो रही होती हैं। बेशक बेशक। और रमज़ानुल मुबारक तो खुश नसीबों को मिलता है। कुछ लोग पिछले साल थे, इस साल नहीं है। आप यूँ लो कि मेरे वालिद मोहतरम अभी चंद दिन कबल विसाल हुआ, मतलब पिछले साल वो थे, इस साल नहीं है। तो देखिए ज़िंदगी का मामूल तो जो चलता रहेगा, आज हम हैं कल नहीं होंगे। सामान 100 बरस का है, पल की ख़बर नहीं। इंसान की ज़िंदगी कितनी है किसी को कुछ नहीं मालूम। बस ये है कि जो ज़िंदगी मिली है उसको गनीमत जाने और अल्लाह तबारक तआला का शुक्र अदा करें कि बस अल्लाह तबारक तआला अपनी रहमत से हम सबको खूब बरकतों से नवाजे और हमारे इबादत में दिल लग जाए और अल्लाह तबारक तआला हमसे राज़ी हो जाए। और आप यकीन करो कि ये जो इबादत है ना, ये ऐसी रूह की ग़िज़ा है, अगर जब ये रूह की ग़िज़ा जब बंदे को मिलना शुरू हो जाए ना तो उसका चेहरा भी रोशन, उसका दिल भी रोशन, उसकी दुनिया भी रोशन, उसकी आखिरत भी रोशन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब्दुल्ला भाई, अब आपकी मेरी बहुत गुफ्तगू चली है, इंशाल्लाह इस गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे। उससे कबल मैं अपना एक कलाम शामिल करूँगा, आप हो सके तो मिलकर पढ़िएगा। या नबी नज़र करम फरमाना, या नबी नज़र करम फरमाना, ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना, नाना ऐ हसनैन के नाना, ऐ हसनैन के नाना। ज़हरा पाक के सदके में, ज़हरा पाक के सदके में हम सबको
مدینے بلانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، سج گئی ہے میلاد کی سبحان اللہ، محفل، سبحان کیا ہے خوب نظارہ، عرش معلا بنا محلہ، دید کو رب نے بلایا، دید کو رب نے بلایا، آپ کی رحمت یا رسول اللہ یا حبیب اللہ، آپ کی رحمت ڈھونڈ رہی ہے بخشش کا بہانہ، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، آپ کے درگاہ ہوں میں بھکاری، آپ ہیں میرے داتا، بے شک بے شک بے شک، سارے رشتے ناتوں سے ہیں پیارا اپنا ناتا، آپ وہ ہیں یا رسول اللہ، آپ وہ ہیں آتا ہے جن کو سب کی لاج نبھانا، اے حسنین کے نانا، اے حسنین کے نانا، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ عبداللہ بھائی، ہماری بات چل رہی تھی سفر مدینہ سفر مکہ پاک کے حوالے سے، تو آپ کو یاد ہو کہ 2 سال قبل ہم غار حرا پہ گئے روزے کی حالت میں، اللہ اکبر اللہ تو اکبر، وہ کچھ یاد اس کی تازہ کرائیں آپ، کیونکہ آپ اس ٹائم فرسٹ ٹائم گئے تھے میرے ساتھ غار حرا پہ، اور افطار کا ٹائم تھا اور رب کی رحمت بھی برسی تھی، لیکن اوپر پہنچ کے جب ہم اوپر پہنچ گئے تھے، میرے یاد پڑ رہا ہے کہ جب ہم ہوٹل سے نکلے تو ہم یہی سوچ رہے تھے کہ ہم چڑھیں گے کس طرح، ہم پہنچیں گے کس طرح، ہم جائیں گے کس طرح۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا ہمارے ساتھ ایک ببلو میاں بھی تھے، اور وہ ببلو ہمارے ساتھ تھے، اور وہ بھی ہمارے ساتھ غار پہ چڑھ رہے تھے۔ اچھا، وہ مجھے یاد ہے کہ ہم جب غار پہ چڑھنے لگے تو میں تو ہر مقام پر رک رہا تھا، اور آپ بھی ماشاءاللہ آپ تو زیادہ ہی رک رہے تھے، لیکن وہ سفر جو تھا ماشاءاللہ وہ بڑا یادگار سفر تھا۔ اور آپ یقین کرو وہ سفر جو ہے نا، وہ مطلب مدینہ شریف کی حاضری تو ایک طرف، اور لیکن وہ اس میں جو یادگار سفر ہوا تھا نا ایک، بے شک آقا علیہ السلام کے دربار کی حاضری تو ہے ہی یادگار پوری، لیکن وہ جو غار حرا کا سفر ہوا تھا نا ہمارا، اور جو ہم اس پر چڑھے تھے، اور آپ یقین کریں اس وقت جو ہماری کیفیت تھی نا کہ بس ہم غار حرا پر جب چڑھنے لگے، ہم ہر مقام پر مطلب ٹھہر رہے تھے، ہمارے ساتھ کچھ اور بھی عشاق موجود تھے، اور کچھ احباب اور روزے کی حالت میں سے سب سے بڑی بات۔ اچھا، میں نے یہ سوچا تھا کہ شاید ہم روزے کے بعد جائیں گے، لیکن روزے کے بعد نہیں، ہماری حاضری لکھی تھی روزے سے پہلے۔ اچھا، میں نے افطار الحمدللہ۔ اچھا، مزے کی بات یہ دیکھو کہ جب الحمدللہ ہم غار حرا پر چڑھنے کے لیے لگے نا، تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید اتنا اوپر ہے بابر، شاید یہ جو ہے افطاری ہماری بیچ میں مطلب روزہ افطار بیچ میں نہ ہو جائے، لیکن خدا کی قدرت، کیا بات ہے اس رحمت کی۔ لیکن آقا علیہ السلام جب غار حرا پہ جس طرح پہنچے ہوں گے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب غار میں پہنچے ہوں گے، اللہ اکبر، کیا منظر ہوگا، کیا کیفیت ہوگی۔ اور جب ہم پہنچنے لگے تو اس وقت احساس ہو رہا تھا کہ یار آقا علیہ السلام کس طرح پہنچے ہوں گے، اور روزے کی حالت ہماری روزے کی حالت تھی، لیکن آپ یقین کرو ہمارے لیے زندگی کا ایک وہ یادگار سفر تھا، اور وہ ایسا یادگار سفر تھا جب پہنچے دل میں کیفیت تھی کہ سوچ کے کچھ اور نکلے تھے کہ روزے کے بعد شاید ہم پہنچیں گے اوپر، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی رحمت بہت بڑی ہے، وہ 70 ماہوں سے زیادہ چاہنے والا ہے۔ ہم نے نیت کی تھی نا روزہ اوپر افطار کرنا ہے، بس ہم نیت کری، اور ہم جب چڑھے تو اتفاق کی بات، خدا کی قدرت دیکھو کہ ماشاءاللہ مقبولیت کی نشانی ہوتی ہے۔ جب ہم اوپر چڑھنے لگے تو مطلب جیسے ہم اوپر چڑھے بارش ہونا شروع ہو گئی، بارش بھی طوفانی بارش ہوئی، اللہ اکبر۔ ہم جب اوپر پہنچے طوفانی بارش ہو رہی اور ہم روزہ افطار کر رہے ہیں، اور اس وقت میں نے دعا کی تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسا کرم کرے کہ بس کہ ہر سال جو ہے نا حضور کے دربار کی حاضری۔ آمین آمین۔ اللہ پاک آپ کو ہم سب کو بار بار اپنے اور اپنے پیارے حبیب کے دربار کی حاضری نصیب فرمائے۔ ناظرین کرام، یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد۔ Faber Fusion is a company run by clinicians.
When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. वेलकम बैक नाजरीन, एक मरतबा फिर आपको अपनी रमज़ान ट्रांसमिशन नूर रमज़ान में खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन कराम, जैसा कि आप समाअत फरमा रहे थे, ब्रेक से कबल हमारी गुफ्तगू आलम इस्लाम की मशहूर और मारूफ सना ख्वां अब्दुल्ला खलील कादरी के साथ जारी व सारी है। तो अब्दुल्ला भाई, यहाँ पर मैं चाहूँगा कि आप हुज़ूर पाक की बारगाह में एक कलाम पेश फरमाएँ। एक बहुत ही खूबसूरत कलाम में मेरा दिल कर रहा है आज, और मदीने शरीफ की याद की बात हो रही थी तो मेरा दिल कर रहा है वो कलाम में जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार में हर साल पढ़ता था, तो आज यहाँ पढ़ते हैं। अल्लाह करे पढ़ना कबूल हो जाए और हम सब की मदीने शरीफ हाज़िरी हो जाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। क्या पेश करूँ तुमको, क्या चीज़ हमारी है, क्या पेश करो तुमको, क्या चीज़ हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, और नक्शा तेरा दिल कश है, सूरत तेरी प्यारी है। मदीने शरीफ गुंबद खदरा को जब बंदा देखे ना, अल्लाह अकबर, तो वहीं का होके रह जाता है, अल्लाह अकबर। यानी एक नक्शे की बात हो रही है। कहते हैं नक्शा तेरा दिल कश गए, आका सूरत तेरी प्यारी है, जिसने तुम्हें देखा है सो जान से वारी है, हाँ जिसने तुम्हें देखा है सो जान से वारी है, साए में तुम्हारे किस्मत ये हमारी है। और एक कलाम बेदम शाह वारसी साहब का मेरा दिल कर रहा है, इसी बहर के ऊपर है। शायर कहते हैं हाँ पीने को तो पी लूँगा, पीने को तो पी लूँगा, ये पीने वालों के लिए है, मैं पीने को तो पी लूँगा, या रसूल अल्लाह मैं पीने को तो पी लूँगा, पर अर्ज़ ये मेरी है क्या, अजमेर का साकी हूँ, बगदाद का मैं खाना, अजमेर का साकी हूँ, बगदाद का मैं खाना, और बेदम बेदम मेरी किस्मत में सजदे गए उसी दर के, अरे छूटा है न छूटेगा, छूटा है छूटा है छूटा है न छूटेगा,
संगे दर जाना ना छूटा गए न छूटेगा, संगे दर जाना। सुभान अल्लाह। बहुत ही खूबसूरत अंदाज में अब्दुल्ला भाई कलाम पेश फरमा रहे थे बेदम शवारसी साहब का। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक इनकी आवाज़ में और बरकतें और कामयाबियाँ और रोज़ अता फरमाए। अब्दुल्ला भाई ये तो बात हुई हमारी मदीने पाक के सफ़र की। अब रमज़ानुल मुबारक में आपका टाइम कैसे गुजरता है या क्या मसरूफियात होती हैं आपकी? असल चीज़ तो ये है कि आपके इल्म में होगा माशाल्लाह, वो तो है, लेकिन नाज़रीन को भी बताना। चैनल के हवाले से भी आपको मेरी मसरूफियात के हवाले से पता है और दीगर मसरूफियात। मेरी असल नीयत ये होती है कि रमज़ान मुबारक में जितनी इबादत में दिल लग सके ना, बस मेरी कोशिश ये होती है कि बस मैं नमाज़ों की तरफ तवज्जो रहे, रोज़े की तरफ तवज्जो रहे। और बस रोज़ा जो है ना, वो सुबह जब बंदा नियत करता है ना, तो बस ये नियत होती है कि अल्लाह तबारक व तआला खैर व आफ़ियत के साथ रोज़ा गुजर जाए और अल्लाह से अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। और रमज़ान मुबारक कभी खुश नसीबों को मिलता है। और मेरी मसरूफियात ज़िंदगी की अब एक मामूल सा बन चुका है। होता ये है कि मैं जब कोशिश ये होती है कि जब तरावी से फ़ारिग होता हूँ, उसके बाद जो है वो मैं कुछ देर क़याम करता हूँ, यानी कुछ देर आराम करता हूँ। आराम करने के बाद जो है वो जो सहरी का वक्त होता है, सहरी की मसरूफियात होती हैं। उसके बाद नमाज़ पढ़कर मैं जो है वो सो जाता हूँ। और बस जैसी आँख खुलती है, वो आपको पता है रोज़ाना की रूटीन अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मेरा अपना कारोबार भी आपको पता है अल्हम्दुलिल्लाह, और मेरा काम के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह नात ख़ानी मेरा एक शौक़ है अल्हम्दुलिल्लाह। नात ख़ानी मेरा जो है वो कारोबार नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे नात से हुज़ूर की मोहब्बत है। अल्लाह मुझे सच्ची मोहब्बत नसीब फरमाए, अमीर अहले सुन्नत के सदक़े, हैदरबाव के सदक़े अल्लाह मुझे इस्तिक़ामत नसीब फरमाए। बस ये है कि मेरी नीयत ये होती है कि बस खैर व आफ़ियत के साथ मैं अपनी दुकान पर जाऊँ और मैं काम में दिल लगाऊँ। और मेरी नीयत काम भी आपका बड़ा मेहनत वाला काम है। मेहनत वाला काम है। 100 सुनार की एक लोहार की आपको पता है नहीं मिसाल दी जाती है, तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह लोहार हूँ, आपको पता है। ये काम और मेहनत वाला काम है अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी कोशिश ये होती है कि मैं आपको एक मोहब्बत वाली बात बताऊँ, अगर कोई बड़ा काम आया हुआ होता है ना शॉप पर, और जो मेरे बच्चे मेरे साथ होते हैं काम करने वाले, तो मैं उनको पूछता हूँ बेटा आप थके तो नहीं, आपको मतलब रोज़ा तो नहीं लग रहा है, यानी आप थके तो नहीं? तो जब ऐसा लगता है ना, मुझे फ़ील हो रहा होता है, तो मैं बच्चे को बिठा देता हूँ, क्योंकि रमज़ान है ना, रोज़ा जिस तरह मेरा है ऐसे ही दूसरों का रोज़ा है, तो पता नहीं किसका रोज़ा कबूल हो जाए। उसका अगर रोज़ा कबूल हो रहा होगा और मेरा ये अमल उसका दिल खुश हो जाए और वो मकबूलियत की निशानी बन जाए और मेरे लिए मग़फ़िरत का ज़रिया बन जाए, तो ये मेरे एक छोटी छोटी सी बातें होती हैं और ये मोहब्बत का अंदाज़ होता है। बस अपनी मसरूफियात मेरी जो है ना वो यही होती है, दुकान से आने के बाद फिर घर, और उसके बाद नमाज़ों की तरफ तवज्जो होती है, और हर मुसलमान की तवज्जो यही होनी चाहिए मेरे हिसाब से। तरावी तो मैं आपके साथ ही पढ़ता हूँ। जी अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने देखा है आपको, इस साल आपके साथ पढ़ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अब्दुल्ला भाई ये घर में क्या रूटीन होती है? घर के हवाले से रूटीन ये होती है कि बस वो अफ्तारी जो है, वैसे तो नात ख़ानी की फील्ड आपको पता है, दुकान से आने के बाद फ़ौरन नात ख़ानी की तरफ, उसके बाद रात को आना। लेकिन रोज़ाना की रूटीन तो रमज़ान से कबल है ना, अभी रमज़ान के अंदर बस मेरी ये होती है कि सहरी घर वालों के साथ होती है, अफ्तारी घर वालों के साथ होती है, बस ये मसरूफियात होती है, और सोना बस। अच्छा अब्दुल्ला भाई, आपको शोबा नात में कितना अरसा हो गया, या आपने नात पढ़ने का आगाज़ कब से हुआ, या आपको नात का शौक़ कब से हुआ? मुझे अच्छी तरह याद है 2002 में मैं इन हुआ था नात ख़ानी की फील्ड में। उससे कबल में 2002 से पहले जो है वो दावत इस्लामी के माहौल में अल्हम्दुलिल्लाह रहा। अमीर अहले सुन्नत से जब बैत हुआ, उसके बाद दावत इस्लामी का जब माहौल मिला मुझे अल्हम्दुलिल्लाह, तो मुझे पता चला कि गुस्ल क्या होता है। माहौल की बरकत से मुझे पता चला कि नमाज किस तरह पढ़ी जाती है। माहौल की बरकत से मुझे पता चला कि नमाज़ें कितनी रकात, मतलब यानी कितनी नमाज़ों में कितनी रकातें होती हैं, और सजदा साहब किस सूरत में वाजिब मतलब अदा करना चाहिए, और सफ़र में कसर नमाज का तरीका, ये सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह मुझे माहौल की बरकत से मिली अल्हम्दुलिल्लाह। और सच्ची बात तो यह है कि हम कुछ भी नहीं है, हमारे पीर मुर्शिद का हमें फैज़ है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला मुझे इस्तिक़ामत नसीब फरमाए मेरे सुन्नत। सुभान अल्लाह। हमारी गुफ्तगू जारी सारी है, यहाँ पर मैं शामिल करूँगा एक हमदिया कलाम, हो सके तो शामिल हो जाएगा। नाज़रीन आप भी मिलकर पढ़िएगा। ऐ मेरे मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला, ऐ मौला ऐ मेरे मौला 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 मौला, ऐ मेरे मौला मौला मौला। अपना
حرم دکھا دے آمین آمین دونوں جہاں کے مالک اپنا حرم دکھا دے دونوں جہاں کے مالک قسمت میری جگا دے قسمت میری جگا دے دونوں جہاں کے مالک اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 فادگی کی زد میں میرا وطن خدایا فادگی کی زد میں میرا وطن خدایا آفات سے بچا لے آفات سے بچا لے دونوں جہاں کے مالک اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 بیٹا نبی کے در پر جس دم ہوئے اجاگر بیٹا نبی کے در پر جس دم ہوئے اجاگر اس دم اسے کرا دے اس دم اسے دکھا دے دونوں جہاں کے مالک اے میرے مولا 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 اے میرے مولا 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 سبحان اللہ ماشاء اللہ. ناظرین کرام ہماری گفتگو اور نعتیہ کلاموں کا سلسلہ اسی طریقے سے جاری و ساری ہے. یہاں پر وقت ہوا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا. انشاءاللہ حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. ویلکم بیک ناظرین. ایک مرتبہ پھر آپ کو رمضان المبارک کی خصوصی ٹرانسمیشن نور رمضان میں خوش آمدید کہیں گے. بریک میں جانے سے قبل جیسا کہ ہماری گفتگو عبداللہ خلیل قادری صاحب کے ساتھ جاری و ساری تھی, اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. عبداللہ بھائی, آپ نے ذکر کیا کہ آپ 2002 سے نعت خوانی کی فیلڈ سے منسلک ہیں, تو 2002 سے 2021 یعنی 19 سے 20 سال کا سفر آپ کا کیسا رہا نعت خوانی کے اندر؟ بہت کچھ سیکھنے کو ملا, بہت کچھ تجربات اس میں حاصل ہوئے. اصل چیز تو یہ تھی کہ بہت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزتوں سے نوازا الحمدللہ. جب روڈ سے گزر رہے ہوتے ہیں تو لوگ دیکھ کر سلام کرتے ہیں, عزت دیتے ہیں. یہ حضور کی نعت کا صدقہ ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پر خاص کرم کیا کہ ہم حضور کی امت میں پیدا ہوئے. ورنہ آپ یقین کرو دنیا کہاں مصروف ہے, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنے حضور کے ذکر میں مصروف رکھا ہوا ہے. صبح شام ہماری یہی جستجو ہوتی ہے, حضور کی نعت ہمارے لب پر ہوتی ہے, حضور پر درود پڑھنا ہمارے لب پر ہوتا ہے, اور یہ نسبتوں کا سلسلہ ہے. اور جب کسی پر نگاہ ہوتی ہے اور جس سے یہ کام لینا ہوتا ہے اسی سے لیا جاتا ہے. دنیا میں ورنہ لوگ بہت ہیں, لیکن جس کے نصیب میں جو ہوتا ہے وہ اس کو ملتا ہے. اور بندہ جب سچے دل سے جستجو کرے تو اسے ہر چیز مل جاتی ہے. میں نے نعت خوانی کی فیلڈ کے لیے بہت جستجو کی اور سچے دل سے محبت کی. والدین کی سپورٹ رہی میرے ساتھ, اور استادوں کا ماشاءاللہ بڑا ساتھ رہا میرے ساتھ. اور سینئر ثنا خان, آپ کو پتہ ہے الحمدللہ میں سبھی سے محبت کرتا ہوں, سب کا ادب کرتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نعت خوانی کی فیلڈ جو ہے نا, یہ بس میرے لیے بخشش کا ذریعہ بن جائے, یہ میرے لیے بہت ہے بس. عبداللہ بھائی, کسی مقابلے میں اس دوران آپ نے یعنی کہ اسٹارٹنگ آپ نے کسی مقابلے میں پارٹیسپیٹ کیا؟ کسی مقابلے میں تو نہیں, بس وہ میرے لیے زندگی کا سب سے بڑا مقابلہ تھا.
नात खानों का एक मदनी मुज़ाकरा था अमीर सुन्नत की बारगाह में भी आपके साथ। जी माशाल्लाह। तो उसमें अमीर सुन्नत ने मुझे अपने साथ मेंबर पे बिठाया था। बस उससे बड़ा मेरे लिए कोई मुकाबला नहीं था। बस मेरे पूरे पीर मुर्शिद ने मुझे अपने साथ बिठाया और मुझे कहा नात पढ़े। बस वो मेरी ज़िंदगी का यादगार था। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़त से नवाजा। माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी आप नात ख़्वानी को किस अंदाज में देखते हैं कि अभी की जो नात ख़्वानी है यानी कि 2021 की और जो आप 2002 में जब आप आए तो उस नात ख़्वानी में और इस नात ख़्वानी में क्या फ़र्क है? सबसे बड़ी बात तो मैं ये कहूँगा कि नात ख़्वानी एक बहुत बड़ा बहुत अहम शोबा है। सबसे बड़ी बात हज़रत हसन ने जब हुज़ूर की नात पढ़ी ना तो सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उठे, कहा हसन ऊपर बैठो। ये वो मनसब है, ये हर किसी को नहीं मिलता, नसीब वाले को मिलता है। हज़रत हसन को जब सरकार ने बिठाया, कहा हसन अब पढ़ो मेरी नात। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जब हज़रत हसन ने नात पढ़ी ना तो सरकार ने अपनी चादर उतार के उनके गले में डाल दी। अब आप सोचे दो जहानों के सरदार, मदीने के ताजदार किसी को तोहफ़ा पेश कर रहे हैं, नात सुनकर तोहफ़ा पेश कर रहे हैं। तो आप सुनो, आप सोचो ज़रा कि उस नात खां का मनसब क्या होगा, उस नात खां की इज़्ज़त क्या होगी जिन्हें हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इज़्ज़त अता फरमाए। बस अल्लाह तबारक व तआला हमें हज़रत हसन की उस नात का सदका हमें हकीकी मानों में आशिक रसूल बना दे और सच्चा बस आशिक रसूल बना दे। बस अब्दुल्ला भाई यहाँ पर मैं चाहूँगा कि आप कोई कलाम पेश फरमाएं। एक बहुत ही प्यारा कलाम है, मेरा दिल कर रहा है इस कलाम को पेश करने का। आइए मिलकर इस कलाम को पढ़ते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। एक बहुत प्यारा कलाम है, मेरा दिल कर रहा है पढ़ने का। आइए मिलकर पढ़ते हैं। ऐ ख़त में रसूल मक्की मदनी, ऐ ख़त में रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ ख़त में रसूल मक्की मदनी, कौनैन में तुम सा कोई नहीं, कोई नहीं। ऐ नूर मुजस्सम तेरे सिवा महबूब खुदा का कोई नहीं, कोई नहीं। औसाफ तो सबने पाए हैं पर हुस्न सरापा कोई नहीं, पर हुस्न सरापा कोई नहीं। आदम से जनाबे ईसा तक, अरे सरकार के जैसा कोई नहीं, सुभान अल्लाह, कोई नहीं। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेराज हुई, क्या बात है मेराज की, अल्लाह अकबर। नमाजों का तोहफा मिला, 50 मिली थी, रह गई 5। अल्लाह हमें बस 5 वक्त का नमाजी बना दे। शायर इसमें दिल की कैफियत बयान कर रहे हैं। हुजूर को मेराज हुई, उसका सफ़र किस तरह गुजरा। अल्लाह अकबर। फरमाते हैं ये शान तुम्हारी है आका, तुम अर्श बरी से आगे गए, तुम्हें अर्श बरी पर पहुँचे हो, ज़ीशान नबी है सब, लेकिन अरे मेराज का दूल्हा कोई नहीं, कोई नहीं। खूबसूरत कलाम अब्दुल्ला भाई आपने पेश फरमाया। ख़त्म रसूल मक्की मदनी। अल्लाह पाक हमारे को और आपको इसी तरीके से हुज़ूर पाक की सना ख़्वानी करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अब्दुल्ला भाई, इस जो आपके प्रोग्राम्स होते हैं आप सिर्फ कराची में पढ़ते हैं या कराची के बाहर, ये आउट ऑफ कंट्री भी? सबसे बड़ी बात मैं आपको बताऊं, हुजूर की नात का सदका, अल्लाह अकबर, मैंने कई शहरों में, कराची से बाहर, पाकिस्तान से बाहर, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम अरसे में जो स्ट्रगल किया है ना, अल्हम्दुलिल्लाह सबसे बड़ी बात ये कि मैं हर साल मदीने पहुंच जाता हूँ और वहाँ हुजूर को नात सुनाता हूँ। इससे बड़ा क्या सफ़र होगा। अल्हम्दुलिल्लाह मैं दुबई भी गया हूँ, मस्कत भी गया हूँ, जहाँ जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर की नात लेकर गई वहाँ वहाँ मेरा सफ़र हुआ। पंजाब, फैसलाबाद, जहाँ जहाँ अल्हम्दुलिल्लाह हुजूर की नात मुझे लेकर गई मैं वहाँ पहुँचा।
اور الحمدللہ بہت کم عرصے میں نے بہت اسٹرگل کیا. الحمدللہ اللہ نے مجھے بہت عزتوں سے نوازا. کراچی کیا، کراچی سے باہر بھی، بس وہ کہتے ہیں نا کہ اپنے منہ اپنی تعریف، تو وہ چیز میں نہیں کہنا چاہ رہا ہوں. ناظرین اس چیز کو یہ نہ سوچے کہ شاید میں بتانا چاہ رہا ہوں، اور آپ مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہو الحمدللہ میرا سفر کس طرح گزرا ہے. لیکن الحمدللہ بہت کم عرصے میں نے بہت اسٹرگل کیا، بہت محنت کی. اللہ نے مجھے بہت کم عرصے میں الحمدللہ بڑی عزتوں سے نوازا. اور الحمدللہ آپ کو پتہ ہے ہیرا گولڈ کے تحت الحمدللہ ہمارے جو کلامات وغیرہ آتے ہیں اس میں اللہ کا احسان ہے الحمدللہ. بہت لوگ پسند کرتے ہیں. اور انشاءاللہ ابھی میرا ایک کلام تاکراتوں میں ایک مناجات ہیرا گولڈ سے ریلیز ہو رہی ہے، بہت پیاری میں نے الحمدللہ پڑھی ہے. تو انشاءاللہ وہ آپ سنیں گے تو مزہ آ جائے گا. وہ آپ کے لیے سرپرائز ہے اور ناظرین کے لیے بھی سرپرائز ہے. اچھا عبداللہ بھائی، جو نئے نعت خواں آ رہے ہیں فیلڈ کے اندر، ان کو آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہر بندہ آ کے چاہتا ہے بس ڈائریکٹ اوپر لیول پہ آ جائے، جہاز سے بھی اوپر چلا جاؤں اس میں، یعنی جہاز کا جو سفر ہے اس سے بھی اوپر چلا جاؤں. بات یہ ہے کہ دیکھیں انما الاعمال بالنیات، عمل کا دار و مدار نیتوں پر ہے. سچی لو لگائیں سرکار کی بارگاہ میں، سچی دل سے آپ فریاد کریں. یہ نہ دیکھیں کہ دنیا کیا کہے گی. قبر میں آپ نے جانا ہے، اپنی قبر کی تیاری آپ نے کرنی ہے. میں آنے والے ثناخانوں کو سب سے پہلی چیز میں کہوں گا، سب سے بڑا جو سفر ہے نا آپ کا نعت خوانی کی فیلڈ میں، وہ آپ کا ادب ہے. اگر آپ کے پاس ادب ہے تو سب کچھ ہے. نعت خوانی میں آئے ہیں تو اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے نعت خوانی کریں. میری آپ سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے، برائے کرم اس کو اپنا ذریعہ معاش نہ بنایا جائے. میری گزارش ہے نعت خوانوں سے، آپ محنت کریں، کام کریں، حضور کی نعت دل سے پڑھیں. آپ دیکھیں پھر جو کرم ہوگا نا، یہ دنیا کیا دے گی یار؟ کچھ نہیں دے سکتی آپ کو یہ دنیا، بس ایک دھوکہ ہے میری نظر میں. تو آپ بس سچی لوگا لگائیں دربار رسالت سے، اور بس آپ حضور کی بارگاہ میں فریاد کریں. پھر دیکھیں آپ کو کیا کچھ نہیں ملتا، آپ کو سب کچھ ملے گا. میری نعت خوانوں سے ہاتھ جوڑ کر گزارش ہے کہ آپ سچے دل سے نعت پڑھیں. اور آنے والے جو نعت خوان ہیں ہمارے، بس وہ ان کے اندر ادب بھی مجھے نظر نہیں آتا ہے. پہلی چیز جو ہے نا وہ ادب ہے. اگر آپ کے پاس ادب ہے تو سب کچھ ہے. میں نے دیکھا ہے کئی نعت خوانوں کو، وہ تھوڑے دن پہلے جو آپ کے بابر بھائی کیسے ہیں آپ؟ بابر بھائی ٹھیک ہیں، سب خیر و عافیت ہے. پھر جو آنے والا ان کا سفر ہوتا ہے، بابر کیا حال ہے، خیریت ہے؟ تو میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا، بات یہ ہے کہ اپنی قدر کو جانیں اور آپ یہ دیکھیں کہ آپ کس سے بات کر رہے ہیں. یہ وہی آپ کا محسن ہے کہ جس نے آپ کو نعت خوانی کی فیلڈ میں آگے بڑھایا، جس نے آپ کو کوشش یہ کری کہ آپ کو راستے دکھائے. تو اپنے استادوں کا ادب کریں اور نعت خوانی سچے دل سے کریں، اللہ اور اس کے رسول کی رضا کے لیے کریں. انشاءاللہ آپ کو اس کی برکتیں ملیں گی انشاءاللہ. ناظرین کرام، جیسا کہ آپ دیکھ رہے تھے ہمارا پروگرام، یہاں پر ہمارا پروگرام اب تک اختتام کی جانب گامزن ہے. تو میں عبداللہ بھائی سے گزارش کروں گا کہ مناجات پیش فرمائیں. آئیے مل کر رب کی بارگاہ میں مناجات پیش کرتے ہیں. تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں. تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں. مجھے بخش دے خدایا، مجھے بخش دے خدایا، میں توبہ کرتا ہوں. تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں. جو گناہ کرتے کرتے ہوا قبر میں اترنا، جو گناہ کرتے کرتے ہوا قبر میں اترنا، میرا کیا بنے گا مولا؟ تیرے در پہ لوٹ آیا، میں توبہ کرتا ہوں. تیری بارگاہ میں مولا میں توبہ کرتا ہوں. بہت ہی خوبصورت انداز میں مناجات پیش فرما رہے تھے. ناظرین کرام، انشاءاللہ کل پھر حاضر ہوں گے نئے مہمان، نئے ثنا خوان، نئے عالموں کے ساتھ اور نئے موضوعات کے ساتھ.
اور جیسا کہ آپ کا علم ہے کہ ہمارے پروگرام کا اختتام دعا پر ہوتا ہے، تو انشاءاللہ اختتامی دعا ہوگی. کل تک کے لیے دیجیے اپنے میزبان بابر مغل کو اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آمین. الحمدللہ رب العالمین. الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین. جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ما هو اہلہ. اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار. یا مسبب الاسباب، اے مالک بادشاہ کریم پاک پروردگار، ہم گناہگار سیاکار تیری رحمت کے طلبگار، تو وحدہ لا شریک، تو کسی کا محتاج نہیں اے رب ذوالجلال. یا اللہ مقبولیت کے لمحات ہیں، یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ رمضان المبارک کی ساعتیں ہیں، اے اللہ تجھے رمضان المبارک کی ان مقبول گھڑیوں کا واسطہ، یا اللہ اے رب ذوالجلال ہم سب کی تمام عبادتیں، روزے، تراویاں اپنی بارگاہ میں شرف مقبولیت کا درجہ عطا فرما. یا الہ العالمین ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ تجھے تیری رحمت کا واسطہ، تو وحدہ لا شریک ہے، تو کسی کا محتاج نہیں ہے. اللہ ہم سب کو اپنا محتاج بنا لے. یا اللہ تیری مرضی کے بغیر پتا ہل نہیں سکتا، پھول کھل نہیں سکتا، زخم سل نہیں سکتا، کسی کو کچھ مل نہیں سکتا. ہم سب تیرے محتاج ہیں. یا اللہ غیر کی محتاجی سے محفوظ فرما. تمام بیماروں کو شفا عطا فرما. جتنے ناظرین ہمیں سن رہے ہیں اللہ سب کی نیک جائز دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ سب کو مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما، بغداد معلیٰ نجف اشرف کی حاضری نصیب فرما. یا اللہ مولا کریم بالخصوص جتنے دعا میں شریک ہے سب کے دلوں میں آرزو ہیں پوری کر دے. اے اللہ دلی آرزوں کو پورا کر دے، دلی آرزوں کو پورا کر دے. یا اللہ میں کیوں کہوں مجھے عطا ہو وہ عطا ہو، بس وہ دے دے کہ ہمیشہ میرے گھر بھر کا بلا ہو، مٹی نہ ہو برباد پسے مرگ الہی، جب خاک اڑے میری مدینے کی ہوا ہو. برکت اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد معدن الجود والکرم علیہ وآلہ وسلم. جب دم واپسی ہو یا اللہ سامنے ہو روضہ رسول اللہ، ہم سب کے لبوں پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. Faber Fusion is a company run by clinicians. When we are looking at a patient, we are looking at the patient's medical needs first. Patient is in the comfort of his or her home. They're watching the TV, they're doing their chores while the infusion is going on. And patient's copay and deductible will be much lower if done at home than in the hospital setting. Home infusion, all in all, is a winning place for getting infusions done. It is a heartening fact that you may obtain the best return on investment from your knowledge. You can progress by taking one step at a time every day and getting the greatest outcomes. American Education for Foreign Students provides online certification programs to assist you build your job skills in the United States. AMEDFS offers students hundreds of certificates courses worldwide. There are no limits to learning, and with AMEDFS, you can begin your journey of studies by enrolling in these courses at your own pace, no matter where you are in the world. Our certificate programs are cost-effective and can help you improve your skills and knowledge. The best part is that you can learn these courses in your desired duration. We offer countless courses in various disciplines. Many courses are available, including business, information technology, programming, and project management. Our mission is to make high-quality education accessible globally. For more information, visit our website www.amedfs.com or call us on 1909-5762-982. رمضان کریم ہے رحمتوں کا خزینہ، بخششوں کا زینہ، رب کی ہے خاص نعمت. اس رمضان ہم لا رہے ہیں آپ کے لیے ایک روحانی روح پرور رمضان ٹرانسمیشن نور رمضان. عشرہ رحمت میں ہم تلاش کریں گے رب العالمین کی رحمتیں. عشرہ مغفرت میں مانگیں گے رب کے حضور مغفرت کی دعا، اور عشرہ نجات میں پائیں گے جہنم سے آزادی. یہ سب کچھ دیکھیں گے آپ رمضان المبارک کی اسپیشل ٹرانسمیشن نور رمضان میں جیت علماء کرام اور معروف صنفاء حضرات کے ساتھ، صرف اور صرف OP TV پر.
OPTV is now available on Roku. Please tune in to Roku. OPTV کی فخریہ پیشکش دنیا بھر میں آباد پاکستانیوں کی ترقی و کامرانی پر مبنی پروگرام پاکستان کو ترقی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے دنیا بھر میں پاکستانی متحرک اور تیار دنیا بھر کے ملکوں میں پاکستانی کا ان کی ترقی میں حصہ دیکھیے بین الاقوامی منظر میں پاکستانیوں کا سماجی، سیاسی، تجارتی اور مذہبی امور میں بھرپور کردار